कैपिटल स्मार्ट सिटी का जो नया फेज या पुराना ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, कितनी डेवलपमेंट हो चुकी है, फेज 3 भी लॉन्च कर दिया है। पर लिखा हुआ है वर्धा हमना सफायर 5 इयर्स के इंस्टॉलमेंट प्लान पे। ये सामने जो आपको बिल्डिंग नजर आ रही है, तो ये PHA के अपार्टमेंट्स G11 4 के M1 और M2 की तरफ, और कैपिटल स्मार्ट सिटी फेज 3 की 65-70 लाख रुपए में 2 बेड का मिल सकता है। मोटरवे का ब्रिज है, प्रॉपरली एंटर हो गए हैं M2 के ऊपर, थलिया का टोल प्लाजा। भी हम लोग कंपैरिजन करेंगे थोड़ा सा इसके दाएं बाएं जो सोसाइटीज हैं। कैपिटल स्मार्ट सिटी फेज 3 का एरिया, कोई NOC वगैरह अप्रूवल नहीं है, अब NX ब्लॉक है, मेन कश्मीर हाईवे के ऊपर है, इस्लामाबाद एयरपोर्ट की तरफ। 50 रुपए आप जाने का पे करोगे, 50 रुपए आने का पे करोगे। अब डेवलपमेंट चार्जेस कब, कैसे और कितने लगते हैं, तकरीबन 2.5-3 लाख रुपए आपने डाउन पेमेंट देनी है। और किसी सोसाइटी के हवाले से अपना मौक़िफ़ देना चाह रहे हैं, 2 नंबर प्रॉपर्टीज या 2 नंबर चीजों की हम लोग तशहीर नहीं करेंगे। हमारा चैनल उसके लिए पेश रहेगा, पर प्रॉपर चीज के लिए डायरेक्ट क्लाइंट्स की एक्सेस भी दिला सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू व्लॉग। आज मैं आप लोगों को विजिट करवाऊंगा कैपिटल स्मार्ट सिटी का जो नया फेज लॉन्च हो चुका है, फेज 3 वाला। तो उसका एरिया विजिट करते हैं, रास्ता भी मैं आप लोगों को समझाऊंगा, सारी तफसील, इसके प्रोज एंड कॉन्स भी बताऊंगा, और इसमें इन्वेस्टमेंट कैसे आप लोगों ने करनी है, और आया बनती भी है या नहीं बनती, या पुराना ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, कितनी डेवलपमेंट हो चुकी है। ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे कि फेज 1 की क्या सूरत हाल है, फेज 2 की क्या सूरत हाल है। अब इन्होंने फेज 3 भी लॉन्च कर दिया है, और ये इसकी प्री लॉन्चिंग है, इसकी प्राइस लिस्ट है। ये सारी चीजें मैं आप लोगों को इस वीडियो में लगा के दे दूंगा। आप लोगों ने वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखना है, और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो पहले तो रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि फौरन से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पे रखा करें, ताकि हमारी हर आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुंच सके। और अपने अजीजों, अकारिब और यारों दोस्तों को भी हमारी वीडियो शेयर कर दिया करें, ताकि उनकी भी इंफॉर्मेशन में इजाफा होता रहे। तो अभी चलेंगे रास्ते की तरफ, सारी डिटेल्स उधर पहुंच के उधर एरिया भी आप लोगों को दिखाऊंगा कि ये कहाँ पे आता है और इधर क्या सिचुएशन बन सकती है, या इनको रास्ता इधर से मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो चलते हैं अब रास्ते की तरफ। अच्छा जी, अभी हम लोग G11 से निकले हैं, और हमारे ये राइट साइड पे आपको बिल्डिंग दिख रही है। तो काफी वीडियोस में मैं इसका जिक्र कर चुका हूँ, 11 सेंट्रल के नाम से इसके अंदर अपार्टमेंट्स हैं। और इसके बिल्कुल बराबर में अगर आप लोगों को दिख रहा हो, ये वाइट सी फेंस दीवार सी लगी हुई है, और इसके ऊपर लिखा हुआ है वर्धा हमना सफायर। तो ये अपार्टमेंट्स इंस्टॉलमेंट्स पे बन रहे हैं। इसकी प्राइस लिस्ट मैं अपनी वीडियो के दौरान लगा दूंगा। तो अगर आप लोग विलिंग होंगे इसमें बाइंग के लिए 5 इयर्स के इंस्टॉलमेंट प्लान पे, तो आप लोग हमारे व्हाट्सएप नंबर पे या कमेंट्स में भी हमसे पूछ सकते हैं। और इस टाइम हम लोग AK बरोही रोड है ये G11 की, और ये फुली डेवलप्ड सेक्टर है CDA का, और इसके अंदर अपार्टमेंट्स हैं जो PHA के। अगर उसमें भी आप लोग कोई कैश पेमेंट पे बाइंग में विलिंग हो, या आपका कोई अपार्टमेंट हो आप सेल करना चाह रहे हो, ये सामने जो आपको बिल्डिंग नजर आ रही है, तो ये PHA के अपार्टमेंट्स G11 4 के अंदर है। और इसका जो साइज है वो 1035 या 36 स्क्वायर फीट है, और इसकी प्राइसेस भी मैं एंड में बता दूंगा, पर ये कैश पेमेंट पे हैं। इंस्टॉलमेंट वाले जो है वो वर्धा हमना सफायर के अपार्टमेंट्स हैं। जाते जाते मैंने कहा ये चीजें भी आपके साथ डिस्कस कर दूं, और थोड़ा सा मैं आप लोगों को रास्ता समझाऊंगा। बाज लोग शिकायत करते हैं कि भाई आप जाके मौके पे खड़े होके हमें चीज दिखा दें, जो भी आपने प्रॉपर्टी, हाउस या जो भी अपार्टमेंट दिखाने हैं, तो हमें मौके पे ले जाके उधर बस वही दिखाएं। जो ये मैं रास्ता आप लोगों को बताता हूँ, तो उसकी वजह ये है कि बाज लोग जो मैक्सिमम है आउट ऑफ सिटी या आउट ऑफ कंट्री बैठे हुए, वो बाद में जब एक लोकेशन पे हम लोग खड़ा करके, या अक्सर लोग, मेरी आदत नहीं है, मैं पूरा रास्ता समझाता हूँ, पूरी डिटेल समझाता हूँ,
पर बाज लोग आपको ले जाएंगे ऑन दी स्पॉट खड़ा होके, आप जब देखोगे तो आप उसमें बाहर से बैठ के पेमेंट्स करके प्रॉपर्टी खरीद लेते हो, और कल जब पता लगता है तो वो गांव गोट के अंदर होती है, तो आपको आइडिया ही नहीं होता कि ये कहाँ पे है। आप ज्यादा से ज्यादा गूगल पे सर्च करोगे तो गूगल वो चीज आपको नहीं बताएगा जो मैं अपनी वीडियो में आपको कैमरे की आंख से दिखा पाता हूं। तो बहरहाल चलते हैं अब कैपिटल स्मार्ट सिटी का जो प्रोजेक्ट जो फेज 3 है, तो उसकी लोकेशन पहले एक्सप्लोर करते हैं कि कहां से कैसे जाना है और क्या लोकेशन है उसकी। तो फिर फर्दर हम लोग बात करेंगे इसकी प्राइसेस के हवाले से भी कि इंस्टॉलमेंट प्लान क्या है, वो भी मैं अपनी वीडियो में आप लोगों को प्राइस लिस्ट लगा के दे दूंगा, और प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करेंगे कि इस जगह की क्या सिचुएशन है। तो इस टाइम हम लोग कश्मीर हाईवे के ऊपर निकल आए हैं G11 की साइड से, और हमारी फेसिंग हो गई है 0 पॉइंट की तरफ। तो थोड़ा सा आगे करके हम लोगों ने यू टर्न लेना है, तो फिर फर्दर मैं आपके साथ डिस्कशन करता हूं। अच्छा जी, अभी हम लोगों ने यू टर्न ले लिया है और हमारी फेसिंग बाकायदा तौर पे अब हो गई है इस्लामाबाद का जो न्यू इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसकी तरफ, और हम लोगों ने इस कश्मीर हाईवे से बिल्कुल स्ट्रेट जाना है। हम लोगों ने दाएं बाएं बिल्कुल नहीं मुड़ना और स्ट्रेट जाएंगे टुवर्ड्स मोटरवे M1 और M2 की तरफ। ये आपके 5:49 शाम के हो रहे हैं, तो हम लोगों ने अपने सफर का आगाज कर लिया है बाकायदा। अब हम लोग इसी रोड पे जाएंगे, और ये लेफ्ट साइड पे आपको ये जो ग्रीनरी नजर आ रही है, तो अक्रॉस इसके नस्ट यूनिवर्सिटी का एरिया है, और उसके बिल्कुल ऑपोजिट आपके H13 आएगा। H13 सेक्टर नहीं है, ये प्राइवेट आबादी है, और वो सामने आप लोगों को बिल्डिंग्स वगैरह दिख रही होंगी, टावर्स वगैरह। तो ये इस एरिया की मैं बात कर रहा हूं। इधर आपको तकरीबन 65-70 लाख रुपए में कैश पेमेंट पे आपको अपार्टमेंट 2 बेड का मिल सकता है, डिपेंड करता है टावर्स पे। और फिर ऑलमोस्ट उसकी प्राइसेस वेरी करती हैं कि बिल्डिंग का स्ट्रक्चर कैसा है, क्या सिचुएशन है। तो वो ऑलमोस्ट या फ्रंट पे है, मेन रोड के ऊपर बिल्डिंग है, या क्या है, या बहुत मतलब अच्छी बिल्डिंग है, ये सारी चीजें वेरी करके तो 1,30-35 लाख रुपए तक भी इधर अपार्टमेंट की प्राइस कैश पेमेंट पे जाती है। अच्छा जी, थोड़ा सा मैं आपको रास्ता भी समझा दूं। हम लोग इस टाइम खड़े हुए हैं, ये सामने आपको जो रोड ऊपर ब्रिज नजर आ रहा है, तो ये मोटरवे का ब्रिज है। जो राइट साइड पे हमारी गाड़ियों का आपको चलती दिख रही हैं, तो ये पेशावर की तरफ जा रही हैं या इस्लामाबाद की एंट्री की तरफ जा रही हैं। और जो लेफ्ट साइड पे आपको गाड़ियां ऊपर जाते हुए दिख रही हैं, या वो ऊपर ट्रॉलर या ट्रक आपको नजर आ रहा है, तो ये लाहौर की तरफ जा रहा है, M2 की तरफ। तो हम लोगों ने M2 की तरफ जाना है। अच्छा, लोग काफी वीडियोस में कंपैरिजन कर रहे हैं टॉप सिटी का। देखें, हम लोगों ने हकीकत बयान करनी है, ना मुझे कोई टॉप सिटी के साथ कोई मफाद है, ना मुझे कैपिटल स्मार्ट सिटी के साथ कोई मफाद है। मैंने हकीकत पर मबनी वीडियोस बनानी है। उसके लिए मेरी ये कोशिश होती है कि मैं आपको पूरी चीज समझा दिया करूं। आपको थोड़ा सा कंपैरिजन दिया जाता है कि टॉप सिटी में जो प्लॉट्स 5 मरले के एनेक्स ब्लॉक में जो बुकिंग के लिए आए हैं इंस्टॉलमेंट पे, तो उनकी ये प्राइस है, और कैपिटल स्मार्ट सिटी का जो नया फेज 3 लॉन्च हो चुका है, तो उसमें ये प्राइसेस है। तो ये सारा मैं डिटेल्स आपको एंड में समझाऊंगा। टॉप सिटी इस ब्रिज के नीचे से आप जब गुजरते हो, ये सीधी एयरपोर्ट की तरफ ये रोड जा रही है, और इसको कश्मीर हाईवे कहा जाता है। इस ब्रिज से ऑलमोस्ट आप 1 मिनट के बाद आप टॉप सिटी के इंटरचेंज पे पहुंच के और उसमें एंटर हो जाते हो। और हम लोगों ने अभी जाना है, साइट देखनी है फेज 3 की, जो कैपिटल स्मार्ट सिटी की है। तो अभी चलते हैं फेज 3 की साइट की तरफ, और हमारा रुख हो गया है लाहौर M2 की तरफ। हम टोल प्लाजा क्रॉस करेंगे, उसके बाद हम ठलियां इंटरचेंज से एग्जिट लेंगे। मैं गाहे बगाहे आप लोगों को बता भी दूंगा। और एक चीज मैं आपको और भी दिखाता जाऊं, ये लेफ्ट की तरफ एक रास्ता जा रहा है, और इसके साथ ये सर्विस रोड जा रही है नीचे। तो इस जगह पे ये सामने आपको
تھوڑا سا آگے کر کے میں دکھاتا ہوں. اور یہ جو رائٹ سائڈ پہ آپ کو ایک ہیوج سی بلڈنگ بنتی ہوئی دکھ رہی ہے تو یہ ٹاپ سٹی کا ایریا ہے. یہ بلڈنگز وغیرہ بن چکی ہیں. اس میں ایک اپارٹمنٹس کی ویڈیو بھی میں لاسٹ ویڈیو اس سے پہلے والی اپلوڈ کر چکا ہوں انسٹالمنٹ کے اوپر. اگر اس میں بھی آپ لوگ ویلنگ ہو تو آپ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. اور چینل پہ ہر قسم کی ویڈیو, ہر سوسائٹی کی اور ہر سیکٹر کی ویڈیو آپ کو مل جائے گی. یہ ٹرکوں کی لائن لگی ہوئی ہے. اس کے اکراس اب شاید میں نہ دکھا پاؤں, ادھر یونیورسٹی ٹاؤن کا ایریا ہے. تو اس میں بھی اگر آپ لوگ کیش پیمنٹ پہ اگر کوئی پلاٹ وغیرہ اپنا خریدنا چاہ رہے ہو یا سیل کرنا چاہ رہے ہو تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ آپ رابطہ کریں. کمنٹس میں بھی ہم سے پوچھ سکتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ کو ایک نیٹ اینڈ کلین ہم ڈیل لے کے بھی دے سکتے ہیں اور سیل کر کے بھی دے سکتے ہیں. ابھی ہم لوگ یہ ٹول پلازا کراس کریں گے اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ کتنا ایک ٹائم ہمارا لگتا ہے. اس ٹائم 6:05 ہو گئے ہیں. تو آپ لوگ خود ہی ٹائم کی کیلکولیشن کر لیجئے گا. تو چلیں ٹول پلازا کراس کرتے ہیں. اچھا جی, ابھی ہم لوگوں نے ٹول پلازا کراس کیا اور ہم پراپرلی انٹر ہو گئے ہیں M2 کے اوپر. تو ابھی ادھر سے دیکھتے ہیں کہ کتنا ٹائم ہمیں ٹھلیاں انٹرچینج تک لگتا ہے. جگہ یہ اتنی دور نہیں ہے. اور یہ چیز آپ ذہن میں رکھ لیں کہ یہ اسلام آباد کی پریمیسز نہیں ہے. ٹاپ سٹی بھی اسلام آباد کی پریمیسز میں نہیں ہے, اور یہ کیپٹل سمارٹ سٹی کا جو فیز 3 آ رہا ہے تو یہ بھی اسلام آباد کے ایریے میں نہیں آ رہا. یہ چیز آپ ذہن نشین کر لیں کہ یہ کلیئر اینڈ کرسٹل بات ہے کہ اگر کوئی کہے کہ اسلام آباد تو یہ ایسے ہی سچی بات نہیں ہوگی. اچھا جی, ابھی ہم لوگ یہ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی طرف مڑنے لگے ہیں ادھر, اور ہماری فیسنگ لاہور کی طرف ہے. تو میں تھوڑا سا آپ کو اس کا حدود اربا سمجھا دوں. ادھر ہم لوگ آلموسٹ یہ جو انٹرچینج پڑتا ہے اسلام آباد ٹول پلازا سے کوئی 6 سے 8 کلومیٹر آپ کہہ سکتے ہیں. میں رفلی بتا رہا ہوں, کمی بیشی کے لیے میں معذرت چاہوں گا. تو یہ آ گیا ہے ٹھلیاں کا ٹول پلازا. تو ادھر سے ابھی ہم لوگ انٹر ہوتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمیں کتنے پیسے چارج ہوتے ہیں. آیا ہم آئیں گے جائیں گے تو آنے جانے کے کتنے پیسے کٹیں گے. اچھا جی, ابھی ہم لوگوں نے ٹول پلازا کراس کیا تو ایم ٹیگ کے اوپر 50 روپیز اسلام آباد کے ٹول پلازا سے ٹھلیاں انٹرچینج تک چارج کیے گئے. اچھا, ادھر تھوڑا سا میں آپ لوگوں کو دکھاتا جاؤں. تو یہ نیچے جو ایریا آپ کو دکھ رہا ہوگا یہ فیصل ٹاؤن 2 کا ایریا ہے. اب اس کے ساتھ رنگ روڈ آ رہی ہے. اب یہ پتہ نہیں کہ اس کو انٹرچینج ملے گا یا نہیں ملے گا, یہ ایک اور کہانی ہے. اس کے بعد نیکسٹ ویڈیو میری آئے گی فیصل ٹاؤن 2 کے او بلاک کے اسپیسیفکلی, اور جو انسٹالمنٹ پہ انہوں نے 3 سال پہلے جو پلاٹس دیے تھے تو ان کی سٹوری, ان کا بھی ذکر کریں گے. تو یہ ابھی میں تھوڑا سا ادھر یہ برج کے اوپر آ گیا. ہمارے برج کے نیچے سے یہ موٹر وے چل رہی ہے جو M2 ہے اور لاہور کی طرف جو جا رہی ہے. تو میں تھوڑا سا آپ کو دکھاتا جاؤں گا کہ یہ سچویشن ہے. یہ نیچے جو گاڑیاں آپ کو چلتی دکھ رہی ہیں تو یہ موٹر وے M2 لاہور کے اوپر جا رہی ہے. تو ابھی ہم لوگ تھوڑا سا اس برج کو کراس کریں گے اور رفلی میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ کون سا ایریا اس کا بنتا ہے. اگر کوئی تھوڑا بہت پلس مائنس ہو جاتا ہے تو اس کے لیے میں معذرت چاہوں گا. پر جو مجھے آئیڈیا ہوا ہے اس ایریا کا کہ کہاں پہ یہ حدود اربا اس کا بنتا ہے, تو یہ ہمارے لیفٹ سائڈ پہ آپ اگر اسلام آباد کی طرف جا رہے ہیں تو یہ یو ٹرنس آپ لیں گے اور واپس موٹر وے جوائن کر لیں گے. یہ چوک سا آ گیا. اسٹریٹ جو راستہ جا رہا ہے تو یہ اسلام آباد ایئرپورٹ کی طرف جا رہا ہے. تو اب ہم لوگ تھوڑا سا ادھر گاڑی پارک کریں گے اور میں یہ ایریا آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں. اچھا جی, اب یہ ایریا جو آپ کو وہ سامنے دور ایک ٹاور سے دیکھ رہے ہیں تو یہ کٹی پہاڑی کا ایریا آ جاتا ہے تھوڑا سا اس سے اکراس.
اور یہ پہاڑ وغیرہ آپ کو سارے دکھ رہے ہیں، اور یہ نیچے جو آپ کو لینڈ دکھ رہی ہے، تو یہ فیز 3 کیپٹل سمارٹ سٹی کا ذکر کیا جاتا ہے تو یہ لینڈ ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ 14,000 کنال پر محیط یہ ایریا ہے۔ تو اب اس کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ آیا 14,000 ہے یا نہیں ہے۔ اور یہ سامنے جو آپ کو ٹول پلازا دکھ رہا ہے، تو یہ اگر اسلام آباد کی طرف آپ جائیں گے موٹر وے کے اوپر، تو یہ ٹول پلازا آپ کراس کریں گے، انٹرچینج ہے، اس سے ہوتے ہوئے آپ ٹوورڈز اسلام آباد چلے جائیں گے۔ اچھا، یہ سامنے جو آپ کو روڈ نظر آ رہی ہے، تو اس سائڈ سے ہم لوگ آئے تھے۔ یہ سامنے لاہور اور پشاور کی طرف یہ بورڈ لگے ہوئے ہیں، اور یہ سامنے بورڈ آپ کو دکھ رہا ہوگا، تو یہ ایئرپورٹ کی طرف راستہ جا رہا ہے۔ اور اس راؤنڈ اباؤٹ سے وہ سامنے آپ کو بائک دکھ رہی ہوگی، اس کے پاس سے آپ نیچے اتر جائیں گے اور ٹلیاں روڈ کو آپ جوائن کر لو گے۔ تو یہ اس کا حدود اربع ہے ٹوٹل، میں نے آپ لوگوں کو سمجھا دیا کہ یہ اس کا ایریا ہے، اور یہ زمین جو ہے یہ فیز 3 کیپٹل سمارٹ سٹی کی ہے۔ اب ہم لوگ ڈسکشن کریں گے جاتے جاتے واپس، تو میں آپ کو اس کا کمپیریزن، اس کی پرائس لسٹیں میں لگا دوں گا، آپ کو ٹوٹل کمپیریزن میں کر کے بتاؤں گا۔ اچھا جی، ابھی ہم لوگ کمپیریزن کریں گے تھوڑا سا اس کے دائیں بائیں جو سوسائٹیز ہیں، موٹا موٹا رفلی میں وہ کروں گا، اتنا لمبا چوڑا ڈیٹیلز میں میں نہیں جاؤں گا۔ اگر آپ کی کوئی کوئریز ہوں گی تو آپ پھر کمنٹس میں ہم لوگوں سے پوچھ سکتے ہیں، یا واٹس ایپ نمبر پہ بھی آپ ہم لوگوں سے پوچھ سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے وہ انٹرچینج سے ہم ایگزٹ ہوئے ٹھلیاں والے سے، جس ٹائم ہم انٹری کر رہے تھے، تو لیفٹ سائڈ پہ ہمارے موٹر وے سے پہلے M2 سے پہلے لیفٹ سائڈ پہ آپ کے آ جاتا ہے فیصل ٹاؤن 2 کا ایریا، اور موٹر وے کی رائٹ سائڈ پہ اگر آپ لوگ لاہور کی طرف جا رہے ہیں تو آپ کے آ جاتا ہے یہ کیپٹل سمارٹ سٹی فیز 3 کا ایریا۔ اچھا، اس میں بھی سائزز ڈیفرنٹ ہیں، جیسا کہ میں بتا چکا ہوں 14,000 کنال بتایا جا رہا ہے کہ ادھر لینڈ ہے ان کی، اب وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ NOC دونوں سوسائٹیز کے پاس کوئی نہیں ہے ان ایریاز کے، نہ فیصل ٹاؤن 2 کے پاس اور نہ کیپٹل سمارٹ سٹی کے پاس کوئی NOC وغیرہ اپروول نہیں ہے۔ آپ اپنے طور پہ بھی چیک کر سکتے ہیں، RDA کی ویب سائٹ پہ آپ جا کے باقاعدہ طور پہ فیصل ٹاؤن 2 یا فیز 3 کا ایریا ڈال کے، یہ نہیں کہ آپ فیز 1 کا ایریا چیک کریں کیپٹل سمارٹ سٹی کا، وہ ڈیفرنٹ ایک ایریا ہے، یہ ڈیفرنٹ ہے۔ تو ایک یہ چیز آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنی ہے۔ دوسرا، فیصل ٹاؤن 2 جو ہے اس میں پرائسز کوئی 27-28 لاکھ، کوئی 30 لاکھ، کوئی 35 لاکھ وتھ ڈیولپمنٹ چارجز اس کی پرائسز ہے۔ اس کا او بلاک ہے وہ پیچھے، ابھی ہم اس کی دوبارہ ویڈیو بنائیں گے کہ اس میں کیا ایسا ہو گیا کہ اس کی پرائسز بڑھا دی گئی یا نہیں بڑھائی گئی، کیونکہ پچھلی 20 تاریخ لاسٹ ڈیٹ تھی اس کی، جولائی کی 2025 کی، اور جو پہلے 3 سال پہلے لوگوں نے پلاٹ انسٹالمنٹ پہ بک کرائے تو ان میں آیا ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے یا نہیں ہوئی، یا کیوں نہیں ہوئی، تو یہ چیز بھی دیکھیں گے۔ اچھا، اس کا کمپیریزن اکثر ویڈیوز میں آپ دیکھو گے تو کمپیریزن کیا جاتا ہے ٹاپ سٹی کے ساتھ، تو ٹاپ سٹی کا آپ کو میں نے راستہ دکھا دیا کہ ادھر سے، اور دوسرا اس کی NOCs وغیرہ اپرووڈ ہے ساری، آپ چیک کر لیجئے گا، شاید مجھے مغالطہ ہو رہا ہو، پر ایز پر مائی نالج شاید اس کی NOCs وغیرہ اپرووڈ ہے، جو اس کا NX بلاک ہے یا ای بلاک، یا اوور آل آپ ٹاپ سٹی کی اگر بات کریں۔ دوسری، اگر اس کی لوکیشن کو دیکھا جائے تو وہ مین کشمیر ہائی وے کے اوپر ہے، اسلام آباد ایئرپورٹ کی طرف، جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے، اور اس کی جو لوکیشن ہے، آپ لوگوں نے موٹر وے کو جوائن کرنا ہے M2 کو ٹوورڈز لاہور، اس کے اوپر آپ کوئی 6 7 8 یا 10 کلومیٹر آپ ٹریول کرو گے، 50 روپے آپ جانے کا پے کرو گے، 50 روپے آپ آنے کا پے کرو گے۔ تو ایک یہ چیز، کبھی ٹریفک ہوتی ہے، رش ہوتا ہے یہ ٹول پلازاز کے اوپر، خاص کو ویکینڈز پہ، تو یہ ساری چیزیں آپ نے کنکلوڈ کرنی ہوتی ہیں کہ بھئی کتنی آسانی ہے اور کتنی مشکلات ہے۔ اور دوسرا، ٹائم کا میں نے تھوڑا سا اپنا ٹائم دکھا دیا تھا جاتے ہوئے، جب ہم نے سفر شروع کیا تھا، اور پہنچنے تک میں نے ٹائم دکھا دیا تھا، تو آپ ویڈیو کو اگر پورا دیکھیں گے تو ٹائم بھی آپ کو ایگزیکٹ مل جائے گا کہ کتنی دیر میں آپ لوگ پہنچ سکتے ہیں کیپٹل سمارٹ سٹی فیز 3 کے پاس۔
अच्छा, अब इसकी जो प्राइसेस प्री लॉन्चिंग में हम कह देते हैं कोई 22-23 लाख या जो भी है वो प्राइस लिस्ट में लगा दूंगा। पर ये चीज आप जहन में रखिएगा कि ये डेवलपमेंट चार्जेस के अलावा है। अब डेवलपमेंट चार्जेस कब, कैसे और कितने लगते हैं, जैसे कि आपकी नॉलेज में होगा कि जो फेज 1 के अंदर कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर जो विला अपार्टमेंट्स बन रहे थे तो उस पे 80% एस्केलेशन चार्जेस लगा दिए गए थे। तो अब इसमें क्या सिचुएशन होगी कि आया इस पे कितनी डेवलपमेंट चार्जेस लगती है। अट्रैक्शन एक अच्छी अट्रैक्शन है, प्राइस वो, और तकरीबन 2.5-3 लाख रुपए आपने डाउन पेमेंट देनी है और 4.5 साल में आपने इंस्टॉलमेंट में पे करना है। ये मतलब एक अच्छा ऑप्शन है। पर डेवलपमेंट चार्जेस को आप लोगों ने जहन में रखना है, वो फिर सोसाइटी की बाद में मर्जी होती है उस पे आप कोई, क्योंकि आप लोग जब भी परचेज करते हो कोई भी, तो आप फॉर्म फिल करते हो, उसकी बैक साइड पे जिस तरह बैंकों में छोटा छोटा लिखा होता है, तो वो चीजें इस तरह इनकी भी टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं कि भाई हम क्या डेवलपमेंट चार्जेस लगाएंगे, वो तो वक्त बताएगा। तो ये चीज भी आप जहन में रखें। अब हम टॉप सिटी के एनएक्स ब्लॉक पे, एनएक्स ब्लॉक में मैं आप लोगों को बिल्कुल मोटिवेट नहीं कर रहा कि आप लोग अपना प्लॉट बुक करवाएं। आपने करवाना है करवा लें, नहीं करवाना है नहीं करवाएं, मेरा उससे कोई सरोकार नहीं, कोई लेना देना नहीं। हाँ, अगर आप कैपिटल स्मार्ट सिटी में भी फेज 3 में भी हमें कहेंगे कि हमारा प्लॉट बुक करा दें अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक, तो हम आपको बुक करा देंगे, इसमें हमें कोई एतराज नहीं होगा कि आपकी रिक्वेस्ट पे हम करेंगे। इसी तरह टॉप सिटी का जो एनएक्स ब्लॉक है, अगर उसमें भी आप अपनी मर्जी मंशा के मुताबिक इंस्टॉलमेंट्स पे प्लॉट लेना चाह रहे हो, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमें कमेंट्स पे बता सकते हैं। हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि कोई ना कोई आपको डिस्काउंट भी लेके दे दें। पर ये नहीं कि मैं आपको कोई मोटिवेट कर रहा हूं कि आप लोगों ने लाजमी अपना प्लॉट उधर बुक करवा लें और इधर नहीं करवाएं। मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है कि उधर करवाएं इधर करवाएं, मेरा इससे कोई सरोकार नहीं। एनएक्स ब्लॉक में जो इंस्टॉलमेंट पे प्लॉट दिए गए हैं 5 मरले के हवाले से हम बात करेंगे, तो वो जो है विद डेवलपमेंट चार्जेस है और 70 लाख रुपीस। और फिर लोकेशन का भी आप कंपैरिजन कर लें। मैं मोटी सी एक बात करूंगा, मिसाल के तौर पे हम लोग देखें एक लोकेशंस, अब हम जी सेक्टर्स जो हैं इस्लामाबाद के, उनको हम ई या एफ सेक्टर्स के इक्विवेलेंट कभी भी नहीं कर सकते। तो इसी तरह हम कैपिटल स्मार्ट सिटी जो ठलियां इंटरचेंज और मुमताज सिटी या अपना टॉप सिटी 1 को हम कभी भी उसके इक्विवेलेंट नहीं रख सकते। वो एक मेन कश्मीर हाईवे के ऊपर की सोसाइटीज हैं। अब हम खुदा न खासा हम कहेंगे जी फैसल टाउन 1 को आप कंपैरिजन कर लो अपना फैसल टाउन 2 के साथ, वो उसके बराबरी करेगा, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। ऐसा नहीं होता है कि आप मतलब एक मोटरवे के ऊपर सोसाइटी और ठलियां इंटरचेंज के ऊपर सोसाइटी को आप एक मेन कश्मीर हाईवे या एक अप्रोचेबल एरिया की सोसाइटी के साथ आप कंपैरिजन करो, तो ये मजाक है लोगों के साथ। ऐसे ही उनको मतलब है लॉलीपॉप दिए जा रहे हैं। दूसरा, अगर आप इसमें बुकिंग करवाएंगे, चाहे आप टॉप सिटी में करवाएं या चाहे आप कैपिटल स्मार्ट सिटी फेज 3 के अंदर करवाएं। टॉप सिटी के अंदर थोड़ा सा गया था तो मैंने मुशाहिदा किया था, उन्होंने जमीन वगैरह को सीधा करना शुरू कर दिया है। इसके अंदर क्या सिचुएशन बनती है, लैंड का काम कब शुरू होता है, और एक चीज और आप लोगों ने ये जहन में रखना है कि ये जो एयरपोर्ट की तरफ रास्ता जा रहा था, तो ये नहीं आप सोचो कि इससे डायरेक्टली आपको अप्रोच मिलेगी, ऐसा पॉसिबल नहीं है। डायरेक्टली आपको कभी भी अप्रोच नहीं मिलेगी, किसी न किसी इंटरचेंज से आप लोगों ने उतर के इस सोसाइटी के अंदर फ्यूचर में एंटर होना है। ये नहीं कि आपको डायरेक्टली रास्ता मिल जाएगा कि सीधा आप उतर जाओ। तो फ्यूचर में क्या एंट्री बनती है, कैसे बनती है, ये चीजों के लिए सोचना पड़ेगा आपको। इसमें प्राइसेस ये इंक्रीज करते हैं या डिक्रीज करते हैं, क्योंकि इसमें देखें जब डेवलपमेंट चार्जेस लगेंगे तो तब इसकी एक्चुअल प्राइस बाहर आएगी।
تو یہ آپ چیز ذہن میں سے نکال لیں کہ آپ نے 2.5-3 لاکھ روپے ڈاؤن پیمنٹ کر دی اور تھوڑی سی انسٹالمنٹ 4.5 سال میں آپ دیں گے اور اس کے بعد آپ مطلب کلیئر ہو جائیں گے. ایسی کوئی بات نہیں ہوگی. ڈیولپمنٹ چارجز کے بارے میں آپ لوگ اپنے ذہن میں یہ چیز رکھ لیا کریں کہ یہ آپ لوگوں نے دینے ہی دینے ہیں اور سوسائٹی کی مرضی کے مطابق. اور اس کی لوکیشن بری نہیں ہے، پر بنتا کیا ہے، این او سیز مل پاتی ہیں نہیں پاتی، اس کی انٹرنس کہاں سے ہوگی، کیونکہ اوپر سے تو میں نے کھڑے ہو کے آپ لوگوں کو دکھا دیا کہ یہ روڈ جا رہی ہے اور یہ سامنے زمین ہے. تو ایسے تو کافی زمینیں موٹر وے کے اوپر پڑی ہوئی ہیں، روڈ اس کے ساتھ جا رہی ہے، تو آیا اس کے آپ جنگلہ پار کر کے آپ کو ڈائریکٹ ایکسیس ملتی ہے نہیں ملتی، یہ ساری چیزوں کو آپ لوگوں نے ملوز خاطر رکھنا ہے. اور پھر پرانے بلاگس میں دیکھ لیں کہ کتنا لوگوں کو پروفٹ ہوا ہے. اگر جن لوگوں کو پروفٹ ہوا ہے تو وہ کائنڈلی ہمیں کمنٹس میں لازمی بتائیے گا، کیپٹل سمارٹ سٹی میں یا فیصل ٹاؤن 2 میں. آیا لوگوں نے جو انسٹالمنٹ پہ چیزیں بک کروائی تھی تو ان کو اس میں پروفٹ ہوا ہے یا نقصان ہوا ہے، اور اگر نقصان ہوا ہے تو وہ کتنا ہوا ہے، یہ بھی لازمی آپ لوگوں نے کمنٹس میں بتانا ہے. اچھا جی، ایک چیز اور، اگر آپ اپنی کسی سوسائٹی کے حوالے سے کوئی آپ تفصیل دینا چاہ رہے ہیں، یا کوئی آپ ٹاور وغیرہ بنا رہے ہیں، یا کوئی مکان وغیرہ آپ کا بنا ہوا ہے آپ سیل کروانا چاہ رہے ہیں، اس کی ویڈیو بنوانا چاہ رہے ہیں، کسی سوسائٹی کے حوالے سے اپنا موقف دینا چاہ رہے ہیں، تو ہم لوگوں سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کا موقف بھی لیں گے، آپ کی پراپرٹی کو بھی سیل کرنے میں آپ کی مدد کریں گے اگر وہ ایتھینٹک ہوگی. 2 نمبر پراپرٹیز یا 2 نمبر چیزوں کی ہم لوگ تشہیر نہیں کریں گے. پراپر سوسائٹیز یا پراپر ٹاورز یا پراپر گھر جو سرٹیفائیڈ اور پراپر جگہ پہ ہوں گی تو ان کے بارے میں ہمارا چینل اس کے لیے پیش رہے گا، پر پراپر چیز کے لیے. کسی 2 نمبری اور کسی اس میں ہم لوگ آپ کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کر پائیں گے. تو اس کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اگر آپ کے نمبرز بھی دینے پڑے ہمیں تو ہم وہ دے کے آپ لوگوں کو ڈائریکٹ کلائنٹس کی ایکسیس بھی دلا سکتے ہیں. باقی کسی سیکٹر، کسی سوسائٹی کے حوالے سے آپ لوگ اگر ویڈیو دیکھنا چاہ رہے ہو تو آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹس میں بتانا ہے. جتنے زیادہ سے زیادہ کمنٹس آئیں گے تو ہم اس ایریا کا وزٹ کروائیں گے. نیکسٹ ویڈیو جو میری آنے والی ہوگی فیصل ٹاؤن 2 او بلاک، اور اس کے ادر بلاکس جو پرانے آج سے 3 سال پہلے لوگوں نے بکنگ کروائی تھی، ان کی ریٹس کی کیا پوزیشن ہے، آیا لوگ پروفٹ میں جا رہے ہیں یا نقصان میں جا رہے ہیں، این او سیز کی کیا پوزیشن ہے، یہ ساری ہم ڈسکشن کریں گے. تو ابھی تک اتنا، اب ہم اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.